अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कुछ अहम तरीन खबरें इस्लामाबाद से। और जिस तरीके से फ़ेक न्यूज़ का जो एक प्रोपेगेंडा है वो ज़ोर पकड़ता जा रहा है, तमाम तर चीज़ें आपके सामने रखेंगे। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ़ की इस वक्त हिकमत अमली क्या है वो भी आपको बताएँगे, और इसके साथ-साथ अमेरिका के अंदर मौजूद पाकिस्तानी सफ़ीर क्या उन्होंने हरकत की और क्या मामला वहाँ पर हुआ, वो भी आपके साथ इंशाल्लाह भी शेयर करते हैं। तमाम तर चीज़ें एक-एक करके शेयर करते हैं, लेकिन सबसे पहले बात करेंगे कि बाकायदा तौर पे धमकियाँ शुरू कर दी गई हैं और टीवी चैनल्स के ऊपर बाकायदा तौर पर बैठकर धमकियों का एक सिलसिले का आगाज़ कर दिया गया। अभी जब मैं आपसे बात कर रही हूँ, व्लॉग कर रही हूँ, एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी चल रही है उस्मा बुखारी की, और ये सेशंस अब प्रेस कॉन्फ्रेंस का 24 तारीख तक आप देखेंगे कि जारी रहेगा। और अगर एहतजाज चलता रहा तो फिर तो हम इसको देखेंगे कि ये चलता ही रहेगा। अब इस वक्त चल क्या रहा है इस्लामाबाद के अंदर, बाकायदा तौर पे मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि 30,000 के करीब तो नफरी तलब करने की है, लेकिन एफसी की नफरी भी एक बड़ी तादाद में बुलवा ली गई है, 4,000 एफसी के जवान। और अभी सोच प्रचार चल रही है कि क्या पंजाब पुलिस को बुलाया जाए या नहीं। उसके साथ-साथ 22 की रात यानी जुम्मे की रात से ये प्लानिंग की जा रही है कि बाकायदा तौर पे जो इस्लामाबाद के रास्ते हैं जो हर एहतजाज से पहले बंद कर दिए जाते हैं, दाखिली और खारजी रास्तों पर जो है रेंजर्स और एफसी की डिप्लॉयमेंट करके बंद कर दिए जाएंगे। और इसके साथ-साथ जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की स्ट्रैटेजी है वो मुख्तलिफ है। स्ट्रैटेजी ये है कि इस मरतबा पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ अभी से ये क्लेम कर रही है, जब 4 रोज़ बाकी हैं, आज मंगल का दिन है, 4 रोज़ बाकी हैं, वो कह रहे हैं कि हमारे 10 से 15,000 के करीब लोग इस वक्त इस्लामाबाद और सराउंडिंग्स के अंदर आस-पास के इलाकों में मौजूद हैं, और उनको महफूज मकामात पर मुंतकिल करने का कह दिया गया। उनको पहले ही कह दिया गया है कि आप महफूज मकामात पर चले जाएँ और खुद को सेफ कर लें। जैसे ही हम कॉल देंगे या जैसे ही 24 वाला दिन चढ़ेगा, तो वो तमाम तर लोग जो हैं वो सामने आ जाएँगे। ये भी कहा गया है कि 4 मुख्तलिफ जो अतराफ़ है वहाँ से इस्लामाबाद, मैंने सुबह ग़ालिबन आपको बताया था कि इस्लामाबाद को घेराव किया जाए। मोनाल वाली जो साइड है उसका इस्तेमाल करें, केपीके वाले लोग मोनाल से एक चेक पोस्ट आते हुए आती है हरीपुर वाला, जहाँ से इलाका शुरू होता है। इसके साथ-साथ पेशावर के अंदर से कहा जा रहा है टारगेट है कि 1 से 1.5 लाख बंदा सिर्फ पेशावर शहर से निकाला जाए, जो बरास्ता मोटरवे इस्लामाबाद पहुँचेगा। ये तो एक तैयारियाँ जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की मौजूद हैं। लेकिन सुबह से आज लग रहा है दिन कोई ऐसा था बारीक वारदातें डालने का। पहले सुबह एक खबर जियो जंग द न्यूज़ ने खबर चलवाई जी कि बाकायदा तौर पे एक मुज़ाकरात के हवाले से या बैकडोर राब्ते शुरू हो गए। उसके ऊपर ज़ाहिर है पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ ने, शेख वकास ने, मैंने आपको सुबह व्लॉग में बताया, उसकी तरदीद की। लेकिन अब बाकायदा तौर पे वैसे तो एहतजाज के हवाले से कुछ भी नहीं चलता, लेकिन अब टीवी चैनल्स ये बता रहे हैं कि इमरान खान ने जो मुज़ाकराती एक कमेटी बनाई थी, या जो उसमें 3-4 लोग थे, उसमें अली मीर गंडापुर और बैरिस्टर गौहर जो मुलाकात के लिए पहुंचे थे अडियाला जेल, उनको ये टास्क दिया है और उनको ये ज़िम्मेदारी सौंपी है कि अगर कोई उनसे बातचीत करना चाहता है तो वो आके करे। और इस तरह के बयानात अब मतलब उनको ये रंग देने की कोशिश की जा रही है कि एहतजाज से पहले पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ मुज़ाकरात करने जा रही है, ताकि जो लोग हैं, जो लोग अरेस्ट हो रहे हैं, जो लोग एक जानिब निकल रहे हैं, उनका मोराल किसी तरीके से डाउन किया जा सके। ये खबरों में कितनी सच्चाई है, तमाम तर चीज़ें समी इब्राहिम साहब कह रहे हैं कि ऐसा बिल्कुल नहीं है, ये गलत है। और इमरान खान ने किसी को ज़िम्मेदारी नहीं दी कि जाएँ जाके मुज़ाकरात करें, बल्कि हर सूरत का है कि 24 वाला एहतजाज होगा, और फिर अगर किसी ने बातचीत करनी है या हालात किस नहज तक पहुँचेंगे वो मैं डिसाइड करूँगा, या मेरे से आके डायरेक्ट मुज़ाकरात होंगे। ये तमाम तर मामला एक एक तरफ तो ये सब चल रहा है। लेकिन जहाँ पर ये सारी बातें, वहीं पर बाकायदा तौर पे धमकियों का सिलसिला शुरू हो चुका है। फैसल वावडा साहब आए हैं और उन्होंने कहा है कि मच जेल भी है, हाउस अरेस्ट भी हो सकते हैं, यानी दोबारा वो मिलिट्री ट्रायल, मिलिट्री कोर्ट से अब धमकियाँ जो है मच जेल और हाउस अरेस्ट की जानिब आ गई। उन्होंने कहा कि 26वीं आईनी तरमीम तो कर ली है, 27वीं भी कर लेंगे, ठोक बजा के 26वीं कर ली है, 27वीं भी कर लेंगे, जो कुछ कर सकते हैं करें। 24 नवंबर को पानी का एक बुलबुला बनने जा रहा है, कुछ भी नहीं होगा। 1 लाख छोड़ के 5 लाख बंदा निकल आए तब भी कुछ नहीं होगा। साथ उन्होंने ये भी कह दिया, उन्हें जरूरत पड़ी कहने की कि मेरा किसी जमात से ताल्लुक नहीं है, लेकिन बस पता नहीं समझ नहीं आती, किसी जमात से ताल्लुक नहीं है लेकिन पूरा मीडिया दिखाता है, आगे माइक्स की भरमार होती है, बाकायदा तौर पे तमाम मीडिया चैनल्स उस प्रेस कॉन्फ्रेंस को कवर करते हैं, और न जाने क्यों इतना इंटरेस्ट लेते हैं वो आके, क्यों इस तरीके से हर एहतजाज से पहले आके एक तो वो दहशतगर्दी हो जाएगी, कातिलाना हमले हो जाएंगे, बम धमाका हो जाएगा, खून रेजी हो जाएगी, तमाम तर चीज़ें क्यों रिपीट करते हैं आके, ये भी बड़ा अहम सवाल है। बहरहाल फैसल वावडा ने अपनी धमकियां शमकियां दी आके, तो कठपुतलियों के जरिए एक धमकियों का सिलसिला भी शुरू हो चुका है। प्रेस कॉन्फ्रेंसेस का सिलसिला तो आप अगले कुछ दिनों में देखेंगे ही देखेंगे, लेकिन अब कठपुतलियों के जरिए बाकायदा तौर पे ये सिलसिला भी शुरू हो चुका है। अब हुआ क्या है, आप अंदाज़ा लगाएँ, ये हुकूमत और इसके कारनामे, इसके करतूत, इसके लोग, अमेरिका के अंदर पाकिस्तानी सफ़ीर बेसिकली एक ज़ूम मीटिंग कर रहे थे। ज़ूम मीटिंग में वो बात कर रहे थे, ज़ूम मीटिंग में वो इंटरैक्ट कर रहे थे कुछ ख़वातीन से, कुछ लोगों से, कुछ बच्चे भी थे। बेसिकली जो पाकिस्तानी जो डायस्पोरा है वो जिस तरीके से एक प्रेशर बढ़ा रहा है, जिस तरीके से एक उसने माहौल बनाया हुआ है इमरान खान की रिहाई और यहाँ पे जो गैर इंसानी सलूक है उसके खिलाफ, तो उसके ऊपर वो जो ज़ूम मीटिंग थी वो इसलिए थी महज़ कि उन लोगों को कहा जा सके कि आपने किसी ऐसे चीज़ के खिलाफ आवाज़ नहीं उठानी, और बस चुप करके साइड पे अपना यहाँ पे रोज़ी-रोटी कमानी है, पैसे पाकिस्तान भेजने। उस ज़ूम मीटिंग के दौरान कहा ये जा रहा है कि जो अमेरिका के अंदर पाकिस्तानी सफ़ीर मौजूद है, उनको बड़े सख्त तरीन सवालात का सामना करना पड़ा, और जब उनको सख्त तरीन सवालात का सामना करना पड़ा तो उन्होंने किया क्या? उन्होंने फ़ौरन ज़ूम मीटिंग के दौरान एक फ़हश फ़िल्म, एक गंदी फ़िल्म चला दी। और ये एक छोटी-सी बात नहीं है।
یہ آپ کے امریکہ کے اندر موجود پاکستانی سفیر کا کارنامہ ہے. یعنی جہاں پر آپ کے پاس سوالوں کے جواب نہیں ہوں گے وہاں آپ یہ گندی گھٹیا فلمیں چلا دیا کریں گے. سامنے خواتین بچے موجود تھے. اور اس کے ساتھ ساتھ اب یہ بھی سوال اٹھتا ہے, ڈاکٹر موہت پیرزادہ اور تمام تر سینئر صحافی سوال اٹھا رہے ہیں کہ آخر ان کے زوم اکاؤنٹ کا ایکسس کس کے پاس تھا, آخر کون تھا جس نے اس کمرے میں فوراً وہ فلم تبھی چلائی جیسے ہی سخت ترین سوالات کیے, کہ مطلب کون تھا, یہ کون سا طریقہ ہے سخت سوالوں سے بچنے کا. اور اب جو پاکستانی امریکنز ہے, جو پاکستانی ڈائسپورا امریکہ کے اندر موجود ہے, وہ باقاعدہ طور پہ جو امریکہ کے اندر جو موجود ہے پاکستانی لوگ, وہ استعفے کا مطالبہ کر رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کہ امریکی سفیر, پاکستانی سفیر امریکہ کے اندر جو موجود ہے, پاکستانی سفیر, وہ استعفیٰ دیں, کیونکہ یہ ان کا جو ایک ان ڈپلومیٹک بیہیویئر تھا, گھٹیا, obviously گھٹیا ترین بیہیویئر اس کو کہا جائے, یہ دراصل یہ لوگ ہیں, ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے, ان کے پاس یہ ان کی مینٹل اپروچ ہے کہ اس طریقے سے معاملات کو اوپر سے ٹرخانا ہے کہ بس سوال لوگ بھول جائیں اور لوگ اس ویڈیو کو دیکھنے لگ جائیں. اللہ معاف کرے, یعنی یہ اپروچ, یہ طریقہ کار, اور اس کے اوپر اب وہ لوگ باقاعدہ طور پہ استعفے کا مطالبہ کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ یہ کس قسم کا رویہ, یعنی چین آپ سے آلریڈی خفا ہے. چائنا والے جو معاملات چل رہے پچھلے 2-3 روز سے, وہ مریم نواز کا ایک اسٹیٹمنٹ, چائنا اس کے بعد بڑا کنسرن شو کر رہا ہے. اس کے بعد آپ نے امریکہ کے اندر جو پاکستانی سفیر ہے اس کے حوالے سے پاکستانیوں کے جذبات اتنے ایگریویٹ کر دیں کہ اب وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بندہ استعفیٰ دے. حرکت ہی اتنی گھٹیا تھی. اب آخر میں جو میں نے آپ کے ساتھ خبر شیئر کرنی ہے 2 سینئر ججز کے حوالے سے, جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر, دونوں کے حوالے سے آپ جانتے ہیں کہ کتنا شدید ویر اور کتنا شدید ایک مسئلہ تھا کہ ان 2 ججز کی وجہ سے مجھے لگتا ہے, ایک تو آئینی ترمیم کرنی پڑی عمران خان کی وجہ سے, دوسری بڑی وجہ تھی منصور علی شاہ اور منیب اختر سے جان چھڑوانا. سو اب آئینی ترمیم بھی ہو گئی, آئینی بینچ بھی بن گیا, لوگوں کے گھروں میں جس طرح ان کو دربدر کیا اس ترمیم کی وجہ, سب ہو گیا, سب کچھ اپنی مرضی کے سارے مقاصد اچیو کر لیے. لیکن شاید یہ 2 ججز اتنے اپ رائٹ ججز ہیں, اتنے بہترین ججز ہیں کہ ان کی جو ایگزسٹنس ہے نا وہ بھی اب کھٹک رہی ہے اور لگ رہا ہے کہ بہت بڑا مسئلہ ہوگا. کہا جا رہا ہے جو پچھلی جمعرات گزری ہے, اس جمعرات والے دن باقاعدہ طور پہ ایک ریفرنس تیار کیا گیا ہے. ریفرنس پریزیڈنسی سے سپریم کورٹ جائے گا. جب ریفرنس سپریم کورٹ جائے گا تو سپریم کورٹ مشورہ مانگنے کے لیے اس ریفرنس کو آگے بھیجے گی پرائم منسٹر کے پاس, اور ایک طے کر کے تمام تر معاملہ کہ پھر ان 2 ججز کے خلاف جو ریفرنس دائر کیا گیا ہے اس کے اوپر ظاہر مزید کارروائی ہوگی. اور پھر کس طریقے سے ماضی میں اعجاز الاحسن کے ساتھ جو ہوا, جو جس طرح ججز کو سائڈ لائن کیا گیا, تب تو نہ ترمیم تھی, نہ یہ آئینی بینچز تھے, نہ یہ کھلواڑ بھی نہیں ہوا تھا سپریم کورٹ کے ساتھ. اب تو کھلے معنوں میں کھلواڑ ہو چکا ہے. اور وہ خواجہ آصف نے صبح میں نے آپ کو بتایا تھا, انہوں نے کہا کہ ہمارا ساتھ دے رہی ہے فوج ہائبرڈ نظام میں, تو عدلیہ بھی اب ہمارا ساتھ دے. تو جب عدلیہ کے اندر 2-3 لوگ اس طرح بولنے والے ہوں گے تو ان کو اس طرح اٹھا کر دودھ میں سے مکھی کی طرح باہر کیا جائے گا. اور منصور علی شاہ اور منیب اختر کے ساتھ ایک ریفرنس کے اوپر ان کو سپریم کورٹ سے باہر کرنے کا جو اتحادی ہے اس کے حوالے سے خبریں یہ چل رہی ہیں کہ جمعرات کو ریفرنس تیار ہو گیا ہے, اب کسی بھی وقت پہنچ جائے گا, ریفرنس بالکل گڈ ٹو گو ریڈی ہے. یہ پاکستان کے اس وقت حالات ہیں, یہ کھلونا بن چکی ہیں عدالتیں, یہ کھلونا بن چکے ہیں تمام طرح کے جو ادارے ہیں. تبھی تو عمران خان نے بیسیکلی, مجھے لگتا ہے جو عمران خان نے کال دی ہے یہ کسی پاکستان تحریک انصاف یا کسی ایک جماعت کے لیے نہیں ہے, یہ دراصل کال صحافیوں کے لیے ہے. یہ ہر اس شعبے اور ہر اس شخص کے لیے ہے جس نے سفر کیا اس تمام پیریڈ کے اندر. کسانوں کے ساتھ جو ہوا, ہم صحافیوں کے ساتھ جو کچھ ہوا, جس طرح ڈر لگتا ہے ہر خبر بریک کرنے کے بعد کہ پتہ نہیں اب کیا ہو جائے گا, بڑا ناپ تول کے بولنا پڑتا ہے کہ پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. ادروائز جو آپ کے ملک کے ساتھ جو معاملات جس طریقے سے ہوئے, سول رائٹس جس طریقے سے ختم کیے گئے, عدالتوں کے ساتھ جو کچھ ہے, نہیں ہر ٹیچر کو, اسٹوڈنٹ کو, صحافی کو, ڈاکٹر کو, کسان کو, ہر کسی کو اس کال کے اوپر نکلنا چاہیے. کیونکہ یہ اوور آل ایک اجتماعی طور کے اوپر جس طرح سے آپ کے باقاعدہ ایک رائٹس ہیں, آپ کے حقوق ہیں, جس طرح وہ سلب کرنے کی کوشش کی گئی ہے, یہ سمجھنے کی بات ہے. یہ سمجھنے کی ضرورت ہے, ایک کسی شخص کی لڑائی یا ایک جماعت کی لڑائی یا ایک محض طبقے کی لڑائی نہیں ہے جس نے صرف خان کو یا بلے کو ووٹ دیا ہے, جس نے نہیں بھی ووٹ دیا بھائی, یہ ہر اس شخص کی لڑائی جو کل کو قانون کی حکمرانی چاہتا ہے. آپ کے ملک میں اگر کوئی جج اس سے حکومت یا اسٹیبلشمنٹ اختلاف کرے گی تو پھر اس طرح اس کو اٹھا کر سائڈ پہ کر دیا جائے گا. یہ ایک پیغام ہے. کچھ یہ انپورٹنٹ اپڈیٹس انشاءاللہ ساتھ ساتھ اب آپ کو اپڈیٹ سے آگاہ کرتے رہیں گے. میں نے آپ کو صبح بتایا تھا, ہر وہ دن اب خبر ہوگا جب تک اس ملک میں چیزوں کو بہتری کی طرف نہیں لے جایا جاتا. آپ سب کی مجھے سپورٹ چاہیے, لائک شیئر سبسکرائب, اپنا بہت خیال رکھیں. اللہ نگہبان.